अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बहुत ही अरसे बाद अपनी जो CEC सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया लाहौर में 186H मॉडल टाउन में, और मियां नवाज शरीफ साहब ने आज फिर वहाँ से जो है खिताब किया इस महफिल से, और उनको एक दफ़ा फिर यकीन दिलाया कि जनाब अब जो स्ट्रगल है वो अब रुकने वाली नहीं है, और अब हम एक जो अलम है उठा चुके हुए हैं जद्दोजहद का, और इसको अब जारी रखना है। और PDM के फोरम ही एक ऐसा फोरम है जिससे हम इसको आगे लेकर चलेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने बहुत सारी बातें की, आज फिर थोड़ा सा फ़ौज की तरफ तवज्जो दिलवाई अपने वर्कर्स की, और उनको बताया कि उनका किरदार कैसा रहा, माजी में उनको क्या क्या कहा जाता रहा, और अदलिया से किस तरह फ़ौज जो है फ़ैसले लेती है, किस तरह दबाव में लाकर फैसले लिए जाते हैं। और मियां नवाज शरीफ साहब ने इस बात का भी क्लेम किया कि उनको मालूम होता है, वहाँ बैठे मालूम होता है कि अब कल आने वाला फैसला क्या होगा, क्योंकि उनके भी सोर्सेज हैं, ज़राए हैं, और उनको मालूम हो जाता है कि किस तरह अदलिया जो है दबाव में आ रही है। यही अदलिया थी जो 2018-2019 में मियां नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान के हक़ में जब फैसले दे रहे थे, तो वहाँ पे ही एहसन इकबाल और सीनियर लीडर्स जो हैं वो आकर कहते थे कि ये PCO से आज़ाद अदलिया ने फैसला दिया है, और इस अरसे में कोई जज वहाँ का तब्दील नहीं हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर रहा हूँ। और उन्होंने वो फिर जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का भी रेफरेंस दिया कि उन्होंने जो एक तकरीब से खिताब किया था, क्या उसकी तहकीकात हुई, जो कि उन्होंने कहा था, जो जज साहब का क्लेम था कि जी किस तरह उनको एक एजेंसी की तरफ से हदायत आती हैं और इस पर अमल दरामद फिर करने को कहा जाता है। इन तमाम बहुत सारी बातें और भी उन्होंने की, जिसमें उन्होंने कहा कि जी साबका DG ISI ज़हीरुल इस्लाम साहब ने उनको किस तरह दबाव उनके ऊपर डाला, और 2014 के धरने के दौरान, और उनको कहा गया कि जी आप इस्तीफ़ा दे दें, आप वज़ारत उज़्मा की सीट से हट जाएं, और मैंने इनकार कर दिया, और उन्होंने कहा कि जो करना है कर लो, मैं तो इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। नाज़रीन, यहाँ मैं बताता चलूँ कि उस वक़्त मैं जिस निजी चैनल के साथ काम कर रहा था, वहाँ पे मैंने ये ख़बर ब्रेक की, और उसके बाद मुझ पर काफ़ी प्रेशर आया कि जी ये गलत ख़बर है, और इस हद तक आ गया कि शायद मेरी नौकरी भी चली जाती। लेकिन CNN पर भी हमारे एक कोलीग रिपोर्टर थे इस्लामाबाद से, उन्होंने ये ख़बर की, अदील राजा ने, और उन्होंने भी अपने सोर्सेज से ये ख़बर कन्फर्म कर ये ख़बर चलाई, और उसके बाद फिर इंटरनेशनल मीडिया ने भी लिफ्ट की कि ये वाक़या हुआ था। ये आज दूसरी दफ़ा मियां नवाज शरीफ साहब ने ये वाक़या कंफर्म किया है कि 2014 के 126 दिन के धरने के दौरान, जिस दिन आर्मी चीफ, उस वक़्त के आर्मी चीफ और DG ISI जब मिलने गए, तो उनको ये कहा गया था कि जनाब आप फॉर द टाइम बीइंग इस्तीफ़ा दे दें, मामला ज़रा ठंडे हो जाएंगे, बेहतर हो जाएंगे, तो बेशक आप अपनी ही पार्टी के किसी शख्स को वज़ीर आज़म बना दें और फिर आप दोबारा भी आ सकते हैं। लेकिन उस वक़्त मियां नवाज शरीफ साहब ने अलन ऐलान जो है वो इनकार कर दिया था। बहुत सारी बातें की, और फिर उन्होंने एक दफ़ा कहा कि सिलेक्टेड को जो लेकर आए हैं वो अब शायद पछता रहे होंगे। मौजूदा वज़ीर आज़म और मौजूदा हुकूमत के हवाले से उन्होंने बात की, और उन्होंने कहा कि ये जो लेकर आए हैं वो अब पछता रहे होंगे, क्योंकि जो शख्स इस वक्त वज़ीर आज़म बैठा है, जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया मैं नहीं करना चाहता क्योंकि वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, मैं तो नहीं कहता, लेकिन उन्होंने उनके हवाले से भी गुफ्तगू की, और उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि अवाम जिस तरह पिस रही है, महंगाई के दौर में दवाइयाँ महंगी हो गई हैं, आटा दस्तयाब नहीं है, अगर दस्तयाब है तो बहुत महंगा है, चीनी जो है वो उसकी कीमत कहाँ पर 48 रुपए पे वो छोड़ कर गए थे 50 रुपए पर, और अब 100 रुपए से तजावज़ कर चुकी है। अवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है। इस वक्त जो है उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब का ख्याल है कि ये वो वक्त है कि जिस वक्त हमें उठना चाहिए, निकलना चाहिए, और अब इस दबाव को जो हमने हुकूमत पर डालना है इसको हल्का नहीं रखना। मियां शहबाज शरीफ साहब की उन्होंने आज तारीफ़ की, उन्होंने कहा वो मर्द मैदान हैं, और उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की खुशी है कि मियां शहबाज शरीफ ने हमारे बयानिए को फॉलो किया, उसकी तकलीद की, और उसी पर वो गामजन रहे, और उसके बाद उन्होंने पाबंद सलासल होने से भी ना डरे,
اور اس کا کریڈٹ بھی جو ہے میاں نواز شریف صاحب نے لیا کہ ہمارے بیانیے پر وہ جو ہے وہ ڈٹے رہے اور اس کو انہوں نے تقویت دی ہے۔ اس ساری صورتحال میں یہ اس وقت ہوئی، یہ دوپہر کے بعد کا واقعہ ہے، اور آج صبح اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے حوالے سے جو کیس تھا جس میں درخواست کی گئی ہے اپیلیں جو تھیں، اس میں ریمارکس دے کر دیے آنریبل جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیلوں کے کیس میں جو معاملات تھے اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کا بیرون ملک جانا پورے نظام کی تضحیک ہے، اور ملزم کو پتہ ہے وہ سارے نظام کو شکست دے کر گیا، وہ وہاں بیٹھ کر پاکستان کے سسٹم پر ہنس رہا ہوگا۔ اور انہوں نے کہا کہ جو وارنٹ بھیجے گئے اور اٹارنی جنرل جو تھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل، انہوں نے کہا کہ جی وہ انہوں نے لینے سے انکار کر دیے، لیکن اس بات کی تصدیق کی گئی کہ ان کے وکیل نے میاں نواز شریف صاحب کو بتا دیا تھا جو فیصلہ جاری کیا گیا، جو ان کے وارنٹ جاری کیے گئے۔ اس پر عدالت نے فیصلہ کیا ہے کہ 7 اکتوبر کو دوبارہ بلایا جائے گا، اور جو آفیسر تھے راؤ عبد الحنان صاحب، ان کا بھی بیان ریکارڈ کیا جائے گا اس پہ اسکائپ پر ان کو لیا جائے گا اور ان سے باقاعدہ تفصیل پوچھی جائے گی۔ یہ ساری کارروائی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب ہو رہی تو آنریبل ججز کا یہ خیال تھا کہ یہ ہم تمام معاملات اس لیے پورے کر رہے ہیں کہ کل ملزم جو ہے آ کر وہ یہ نہ کہے کہ مجھے موقع نہیں دیا گیا اور مجھے ان چیزوں کا معلوم نہیں تھا۔ لندن ایون فیلڈ اپارٹمنٹس پر پاکستانی ہائی کمیشن کے نمائندے 2 بار گئے، یہ آج عدالت میں بتایا گیا، لیکن کسی نے وہاں پہ وہ وارنٹ وصول نہیں کیے اور انکار کر دیا۔ اور پھر جسٹس محسن صاحب نے جو کمنٹ دیا وہ بھی ہے کہ ملزم کو پتہ ہے کہ وہ سارے سسٹم کو شکست دے کر جو ہیں وہ گئے ہیں، اور انہوں نے حکومت پر بھی یہ سوال اٹھایا کہ اس تمام صورتحال پر ان کو یہ دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ جب اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی وہ تو روپوش ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا روپوش کیسے ہو گئے ہیں، وہ تو خطاب کر رہے ہیں وہاں سے بیٹھ کر اور باقاعدہ پوری اپنی سیاست بھی کر رہے ہیں۔ اور اس پر عدالت نے پھر کہا کہ آئندہ وفاقی حکومت کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کیسے کسی کو باہر جانے دینا ہے یا نہیں۔ بار بار اس بات کا انہوں نے کہا کہ پاکستان کے سسٹم پر وہ ہنس رہے ہوں گے۔ نہایت شرمناک بات ہے، اس معاملے پر عدالت فیصلہ دے گی، اور یہ سارے صورتحال پر اب 7 اکتوبر کو حکومت سے بھی جواب طلب کیا گیا ہے، اور یہ آج ہوا ہے جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے معاملات جو ہیں اس میں مزید کیا باتیں ہوئیں وہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے۔ میرے ساتھ موجود ہیں لاہور سے سیٹلائٹ لنک سے جوائن کیا ہے علی پرویز ملک صاحب، رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے۔ علی پرویز ملک صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا مجھے جوائن کرنے کا۔ امجد نیازی صاحب اچھا ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں، امجد نیازی صاحب نے کمنٹ کیا تھا، وہ ٹریول کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے وہ مجھے جوائن کریں گے، شاید میاں والی جا رہے تھے، کوشش ہے کہ ان سے بھی رابطہ کریں۔ علی گفتگو کا آغاز آپ سے ہی کروں گا میں کیونکہ آج میدان آپ کے پاس خالی ہے۔ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی، سب معاملات سامنے آئے، لیکن میاں نواز شریف صاحب نے آج 2014 کا واقعہ دوبارہ ریپیٹ کیا۔ معاملات اس وقت لیکن ان کی حکومت نے، پی ایم ایل این کی حکومت نے وقت پورا کیا، عدالت کا ایک فیصلہ آیا جس کے بعد ان کو نااہل قرار دیا گیا ایک اقامے پر، یا جو بھی معاملات تھے، اور جتنے باقی کیسز تھے پیناما کے حوالے سے وہ ریمانڈ کر دیے گئے نیب کو کہ وہ اس پر مزید کارروائی کریں، اور وہی معاملات اب تک چل رہے ہیں۔ یہ جو ہے بیانیہ، یہ کیوں تقویت پکڑتا جا رہا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایکسپوز کر دی گئیں؟ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے آ کے بابر افتخار صاحب نے بات کی کہ جی آپ کے رہنما محمد زبیر صاحب کیوں ملے آرمی چیف سے اور ڈی جی آئی ایس آئی سے، اور انہوں نے کیا درخواست کی، اس وجہ سے یہ بیانیہ تقویت پکڑتا جا رہا ہے، یا یہ واقعی اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے وہ اب نظریاتی ہوتے ہوئے اسی پر گامزن رہے گی؟
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ضمیر بھائی، آپ نے آج اپنے پروگرام کے اندر دعوت دی. دیکھیں یہ جو میدان خالی ہونے کی جو آپ نے بات کی، میں یہاں سے بات کا آغاز کرتا ہوں. دیکھیں یہ کسی بھی سسٹم کے لیے اچھا نہیں ہے کہ کسی بھی جو کھلاڑی کو میدان بالکل خالی ملے. جو آپ کی پرفارمنس کو امپروو کرتا ہے وہ پازیٹیو کمپٹیشن ہے. تو یہی آج کے حکمرانوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر اپوزیشن ان کی جو پالیسیز ہے، ان کی جو نالائکی ہے، اس کو پن پوائنٹ کرتی ہے، تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ میدان کے اندر سارے گھوڑوں کو خالی کر دیں اور ان کو اکیلا بھاگنے کے لیے میدان دے دیں. تو یہ ایک پرنسپل ایشو ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا، امجد خان نیازی صاحب ایک آنریبل آدمی ہیں، اچھی سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، ان کو بالکل کنیکٹ کریں تاکہ جو باتیں میں آپ کے سامنے پیش کر سکوں وہ ان کو چیلنج کر سکیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو. صحیح جی جی. تو اچھا، اب جو آپ نے بات کی، اب آپ نے دیکھیں دو باتیں کی ہیں. ایک تو جو محمد زبیر صاحب کا معاملہ جو آگے آیا اور اس کی وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہماری پارٹی کے اندر یہ سوچ نے تقویت پکڑی کہ جی آپ جو ہمارے پاس جو کانفیڈینشیل چیزیں ہیں ان کو پبلک سفیئر میں لے کے آئیں تاکہ لوگوں کو ایک پورا پرسپیکٹیو بن سکے. تو دیکھیں میری اس میں گزارش صرف اتنی ہوگی ضمیر بھائی کہ زبیر صاحب ایک آنریبل آدمی ہیں، فارمر گورنر رہ چکے ہیں. انہوں نے بڑا کلیئرلی اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کے سارے چینلز کے اوپر آ کے دے دیا ہوا ہے. انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ ان کا درینہ تعلق ہے جنرل صاحب کے ساتھ اور ان کو وہ ملنے گئے وہاں پہ، اور وہاں پہ جس طرح سے آپ جب بیٹھتے ہیں تو ہر قسم کی گفتگو ہوتی ہے، تو وہاں پہ یقیناً یہ معاملہ بھی ڈسکس ہوا ہوگا. پر میرا خیال ہے ہمیں اس بات کو یہاں پہ چھوڑ دینا چاہیے کیونکہ دونوں پارٹیز نے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا ہوا ہے، نہ کسی نے کسی کو کانٹرڈکٹ کیا ہے. اینڈ وی شوڈ ناٹ اننیسیسریلی برنگ ان جو ہماری اپنی جو مسلح عسکری فورسز ہیں ان کے افواج کو اننیسیسری کنٹروورسی کے اندر. دیکھیں اب جو میاں نواز شریف صاحب کی جو تقریر کا معاملہ ہے اس میں ضمیر بھائی مجھے بتائیں انہوں نے غلط کیا کہا ہے. جو ان کا کانسیپٹ ہے جس کے اوپر انہوں نے سارے کا سارا اپنا نیریٹو، چاہے وہ اے پی سی کی تقریر یا جو انہوں نے آج CEC سے جو خطاب کیا اس کے اندر بتایا، انہوں نے کہا کہ جی آئین کی بالادستی ہونی چاہیے. یہاں پہ کوئی بھی انڈیویجول کسی بھی ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. مجھے حیدر زمان صاحب نے جوائن کیا، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے. میں صرف ان کا ویلکم کرنا چاہ رہا تھا. بہت بہت شکریہ حیدر زمان قریشی صاحب، آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. علی پرویز ملک آپ اپنی بات جاری رکھیے جی پلیز. جی میں آپ سے بات یہ کر رہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے جس کانسیپٹ کو لے کے آگے جو اے پی سی کے اندر تقریر کی اور آج CEC سے جب خطاب کیا تو انہوں نے یہی کانسیپٹ آگے بلڈ کیا ہے کہ جی آئین کی بالادستی ہونی چاہیے. اس ملک کے اندر کوئی بھی انڈیویجول جو ہے وہ اداروں سے زیادہ مضبوط نہیں ہونا چاہیے. اس ملک کے اندر اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. اداروں کو اپنا دائرہ کار جو آئین کے اندر لکھا ہے اس کے مطابق کام کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کو، اور انہوں نے چند حقائق بتائے کہ یہاں پہ کس طرح سے الیکٹڈ گورنمنٹس کو فرق طریقوں کے ساتھ انفلوئنس کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو کیا یہ پاسٹ کے اندر ضمیر بھائی ہم نے سب کچھ ہوتا ہوا نہیں دیکھا؟ تو اگر اس سے اگر ہم اس کو اکنالج ہی نہیں کریں گے تو ہم اس سچویشن کو امپروو کس طرح کر سکتے ہیں؟ اسی لیے جو اے پی سی کا بیانیہ ہے اس کے اندر بالکل اس کا سلوشن بھی انہوں نے پرپوز کیا تھا کہ آپ ایک ٹروتھ کمیشن بنا دیں. اس کے اندر جس ادارے نے، جس انڈیویجول نے جو غلطی کی ہے یا جو اس کے اندر انوالو تھا اس کو پن پوائنٹ کریں، اور اگر آپ سمجھیں کہ ان کو سزا دینی چاہیے تو بالکل سزا دیں تاکہ ہم کم از کم آئندہ اپنا کورس کریکشن کر سکیں. تو اس تقریر کے اندر، اس کانسیپٹ کے اندر جو ہمارے جو دوست ہیں وہ اس کو کیا کونوٹیشنز دے رہے ہیں، کس طرح سے میڈیا کے اوپر آ کے اپنا اظہار کریں، میرے لیے تو وہ پریشانی کی بات. کوئی بھی جمہوری جو انڈیویجول علی بالکل معذرت سے آپ نے صحیح کہا کہ پریشانی کی بات ہونی چاہیے، اور آپ نے کہا کہ افواج پاکستان کو بلا وجہ یعنی کہ unnecessary controversial نہیں کرنا چاہیے، کنٹروورسیز میں نہیں دھکیلنا چاہیے، گھسیٹنا چاہیے. لیکن بیانیہ جس پہ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب نے بھی ہمارے بیانیے کو تقویت دی، وہ ان کا وہی تھا کہ جی ابھی بھی فوج کی مداخلت ہے، اور انہوں نے واضح طور پر جو ہے کہا. تو یہ پھر ہم کس طرح، مطلب ہم تو نہیں لانا چاہ رہے لیکن آپ کے قائد بار بار اس چیز کو اٹھا رہے ہیں. نہیں میں بالکل دیکھیں بات مجھے بتائیں یہ کہ کیوں یہ ضرورت پڑتی ہے حکومت کو کہ ہر دوسرے دن ٹی وی کے اوپر آ کے سیم پیج کا منترا وہ عوام کو بیچنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے بتائیں جب وہ سیم پیج کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ پہلی دفعہ
कोई भी हुकूमत और हमारी जो अस्करी क़यादत है सेम पेज के ऊपर है, इसका क्या मतलब है? कभी आपने इन वज़ीरों से ये पूछने की कोशिश की है? मुझे बताएं, जब वो ये बात करते हैं तो इसका क्या मतलब है कि जो पिछली हुकूमतें गुजरी हैं, चाहे वो मेरे भाई हैदर ज़मान कुरैशी साहब की हो या हमारी पार्टी की हुकूमत हो, वहाँ पे फ़ौज क्या हुकूमत के ताबे नहीं होती थी? तो ये बातें कौन कर रहा है? कौन इतना नालायक है कि जो अपना सारा का सारा नालायकी का बोझ दूसरे इदारों के ऊपर डालना चाहता है, क्योंकि वो इसको कैरी करके आगे लेके नहीं चल सकता। जहां तक बात यह है कि वोट को और जमहूरी इक़दार को आगे लेके चलने की जरूरत है, तो मुझे बताएं कौन सा इदारा है जो कहता है कि ये नहीं होना चाहिए? क्या आप इससे डिसएग्री करते हैं जो मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि वोट को इज्जत दो? सही, बिल्कुल बिल्कुल आपने कहा कि जी सेम पेज पे अगर हैं तो वो वजीरों से पूछना चाहिए। मैं यकीनन पूछूंगा कि अगर इसमें मुझे नजर आ जाए कि इस पर कोई एतराज होना चाहिए तो मैं पूछूं कि जी आप ये बात क्यों करते हैं। मुझे तो इसमें एतराज कोई नहीं नजर आता, लेकिन अली आपने कहा है तो मैं यकीनन पूछूंगा कि जी ये बार बार आपको क्यों बताने की जरूरत पेश आती है। हैदर ज़मान कुरैशी साहब, अब APC और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पे आप सब अपोजिशन पार्टीज इकट्ठे हैं और जो भी किसी का भी नजरिया होगा, चाहे वो जैसा भी हो, अब आप सबको मिलकर ओन करना पड़ेगा, क्योंकि अब आप लोगों की जद्दोजहद सब इकट्ठी है और इसमें कोई जो है वो कंट्राडिक्शन नहीं आई। जो हमने देखा था अलामिया आया या जो रेजोल्यूशन पास हुआ उसकी शिक नंबर 2 भी ये थी कि जी इस्टेब्लिशमेंट यानी कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को का रोल जो है वो अब ख़त्म होना चाहिए और वो उसमें मुत्तफिक थे। मियां नवाज शरीफ साहब का कॉन्टिन्यूसली उस दिन की स्पीच और आज की स्पीच की जो चीज़ें हमारे पास मौसूल हुई हैं, आज भी वही बयानिया है। क्या पीपल्स पार्टी 100% इस बयानिए पर को ओन करेगी जब वो PDM के फोरम पर इकट्ठे एक जदोजहद शुरू करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीर साहब बहुत शुक्रिया। और जो मैं अली परवेज़ मलिक साहब की बात सुन पाया हूँ और जो आपका सवाल है, मैं कोशिश करूँगा कि जितना वक्त है मेरे पास उसमें उसको मैं आंसर करूँ। पहली बात ये है हुजूर के जब 2007 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ तो उसमें भी कुछ जमातें थीं, PML नवाज भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी और भी कुछ जमातें थीं, और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी उसके नतीजे में हुआ, वो जो महाज बना, और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बहुत सारी शेखों पर अमल दरामद भी हुआ और कुछ रह भी गई, जिनमें से एक फेडरल कोर्ट का क़याम था और ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन था, अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का कानून था। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हो भी गई और इस बात पर भी इत्तफाक हुआ कि माजी के जो तजर्बात से सीखते हुए कि एक दूसरे की हुकूमत गिराने के लिए किसी भी थर्ड फोर्स को इस्तेमाल नहीं किया जाएगा या कंधों को। तो वो हमने देखा और जब वो उसको एक्चुअली इम्प्लीमेंट किया गया तो एक थर्ड फोर्स निकली जिसने कहा कि इनका मुख मुका है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PML नवाज आज भी दो बिल्कुल मुख्तलिफ जमातें हैं। हमारी आइडियोलॉजी भी बहुत मुख्तलिफ है और आगे भी होगी इसमें, और हमने इलेक्शन भी लड़ना है, इसमें कोई दो आरा नहीं है। लेकिन हमेशा ऑपोजिशन, चाहे माजी की हुकूमत में हो तो PTI हमारे साथ ऑपोजिशन में थी, चाहे वो जो मर्जी कहते रहें, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट हो, चेयरमैन NAB की अपॉइंटमेंट हो, हर जगह मीनिंगफुल एंड पर्पस ओरिएंटेड कंसल्टेशन हुई और PML नवाज से हमने जिस तरह भी ऑपोजिशन कर सकते थे की। आज जो मौजूदा सिचुएशन है इसमें एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनी है और उसका एक एलानिया बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस पर कमिटेड है और उनमें जो बातें हैं पार्लियामान सुप्रीम है, मेरे और आपके कहने से नहीं, आईन में दर्ज है और तमाम इदारे, अदलिया हो, अफवाज हो, अदर कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसेज हो, सब उसके ताबे हैं। बिल्कुल। हैदर ज़मान साहब आपने बहुत बिल्कुल हैदर ज़मान साहब, मैं माज़रत से मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। मैं ब्रेक के बाद आप ही चाहूंगा कि जो आपने गुफ्तगू की कि आपने ऑपोजिशन की, पर मीनिंगफुल ऑपोजिशन की और उसमें जो बेहतरी के काम थे उसमें आपकी पूरी जो है वो शामिल रही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, डिस्पाइट बीइंग इन ऑपोजिशन। और उस वक्त 2014 के धरने में आप लोग ने उस वक्त की हुकूमत को मशवरा दिया कि ज्वाइंट सेशन
बुला लें और काफ़ी दिन चला वो जॉइंट सेशन, और आप लोगों ने उस वक़्त PMLN का साथ दिया कि ये एक गैर आइनी तरीका है कि जी धरना दिया जा रहा है और 100 इतने दिन हो गए हैं और ये इस तरह हुकूमतें नहीं हटाई जाती। अब वही APC जो है वो उसी तरफ जा रही है कि हम लॉन्ग मार्च भी करेंगे और ज़रूरत पड़ी तो धरने भी देंगे और इस्तीफे भी देंगे। इस पर मैं आपका मौक़िफ़ जानना चाहूँगा, लेकिन अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। नाज़रीन हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में हमें अमजद खान नियाज़ी साहब ने ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत बहुत शुक्रिया अमजदुल्लाह नियाज़ी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन पर। आई नो कि यू वर ट्रैवलिंग, लेकिन फिर भी बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ हैदर ज़बान कुरैशी साहब हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। वो बात कर रहे थे। जी हैदर भाई, अगर आप गुफ्तगू मुकम्मल कर लें, और जो मैंने सवाल किया था कि 2014 में तो आप लोगों ने किसी भी ऐसे गैर आइनी जो है तरीके की मुखालफत की थी जब PTI जो है धरना करके बैठी हुई थी। अब एक वक्त अगर ऐसा आ गया कि तमाम अपोजिशन जमातें भी उसी डगर पे चल पड़ी, तो फिर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या होगा? जी बिल्कुल ज़मीर साहब, देखिए ये तो अस्यूम कर लेना कबल वक्त है कि हम गैर आइनी इक़दाम करने जा रहे हैं, और अगर आप 2014 के धरने से इसके मवाजना करें या उस वक़्त क्या हुआ था, और जैसे कंटेनर लगा था, जिस तरह रास्ते बनाए गए थे और PTV पे हमला हुआ और पार्लिमान के ऊपर कपड़े टांगे गए और फलांग कर अंदर गए और क्या कहा गया और क्या नहीं कहा गया, और जिस अंदाज में बलवा कराने की कोशिश की गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना उसके हक में तब थी और ना हम उसके हक में आज हैं। लेकिन हम पीसफुल डेमोक्रेटिक मीन्स के रहते हुए बीबी साहिबा ने लॉन्ग मार्च किया, कॉटन मार्च किया, रेल मार्च किया, तो आज क्यों नहीं हो सकता? और मार्च करना और वहाँ बैठना, अपने मुतालबात के लिए बैठना, अदलिया की आज़ादी के लिए हम बैठे हुए हैं, और धरने देना गलत काम नहीं है। धरने देने के नतीजे में पार्लियामान पर चढ़ाई करना या स्टेट इमलाक को नुकसान पहुंचाना या म्यूटनी करने की कोशिश करना, वो मावरा आइन होता है। उसके अलावा हमारे पास पार्लियामान से इस्तीफे देने का ताल्लुक है, और मैं ज़मीर साहब आपको बता दूं कि अगर ऑपोजिशन ने ठान ली कि हम इस्तीफे देते हैं, तो हम वैसे नहीं देंगे कि इस्तीफे देने के बाद भी पार्लियामेंट में बैठे रहें, तनख्वाहें भी लें, कोई शॉपिंग करे, कोई उम्रे करे और बाद में रिफंड भी ना करें, और लीडर कहता रह जाए और मेंबरान कहें जी हमने तो पैसे खर्च कर लिए हैं। तो हमने ऐसे इस्तीफे नहीं देने। और जो वजीर आजम साहब फरमा रहे हैं कि ऑपोजिशन इस्तीफे दे, मैं बाई इलेक्शन करा के जीतूंगा, ऑपोजिशन को इस्तीफे देने की क्या जरूरत है? हुकूमत के 10 मेंबरान इस्तीफा दें और हुकूमत वो सीटें जीत कर दिखा दे, हमें इस्तीफे देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगली बात मैं आपसे करना चाहूंगा कि आपने एक बात की, पहले भी बात हुई। देखिए, जब हम एस्टैब्लिशमेंट की बात करते हैं, मियां नवाज शरीफ का बयानिया बिल्कुल आपने डिस्कस किया। एस्टैब्लिशमेंट में सिर्फ एक इदारा नहीं है, ये एस्टैब्लिशमेंट इज अ कॉम्पोजिशन ऑफ वेरियस इंस्टीट्यूशंस, जिसमें अदलिया के एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, इलेक्शन कमीशन के भी हो सकते हैं, हमारी अफवाज में से भी कुछ लोग हो सकते हैं, ये एक और ब्यूरोक्रेसी भी हो सकती है, और ये सब लोग अपना अपना किरदार अदा करते हैं। वेरी राइट। कम अज कम इस बात को बड़ा वाजे रखना चाहिए। जब आप एस्टैब्लिशमेंट की बात करते हैं, हम किसी फर्द या इदारे की बात नहीं कर रहे होते, बिल्कुल सही, उस मावराए बिल्कुल हैदर ज़मान कुरैशी साहब, आपका मौक़िफ़ बिल्कुल सही है कि एस्टैब्लिशमेंट में ये सारे इदारे हैं, लेकिन माजरत से जब मियां नवाज शरीफ साहब से हम की रेफरेंस से हम बात करते हैं तो वो डायरेक्टली पिन पॉइंट और टारगेटेड मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की बात करते हैं, इसलिए मैंने बात की थी। पीपल्स पार्टी का यकीनन यही मौक़िफ़ होगा कि एस्टैब्लिशमेंट इज द कंपोजिशन ऑफ वेरियस इंस्टीट्यूशंस व्हिच आई अंडरस्टैंड। अमजद नियाज़ी साहब, आज के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स भी आपके सामने होंगे, आपने सुने होंगे कि ऑनरेबल जजेस ने भी वहाँ पे सवाल उठाया और आप लोगों को भी कहा कि आइंदा आपको भी सोचना पड़ेगा कि किसको कैसे और क्यों जाने देने की इजाज़त देनी चाहिए, और ये भी कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब वहाँ पे इस वक्त इस सिस्टम का बैठकर मजाक उड़ा रहे होंगे, हंस रहे होंगे, और जब उनको कहा गया कि जी वो रूपोश हो गए तो उन्होंने कहा वहाँ से वो बैठकर तकरीरें भी कर रहे हैं। एक जो अली परवेज़ मलिक ने बात की, उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब का किसी भी तरह
मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को के ऊपर तनकीद करना या पिन पॉइंट करना नहीं है। उनका मकसद सिर्फ यही है कि इदारों को जो है वो आज़ाद होना चाहिए और आइन की बालादस्ती होनी चाहिए और पार्लिमान की बालादस्ती होनी चाहिए। आप एग्री करते हैं कि यही लाइन है या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ भी थोड़ा सा उनका इशारा है मियां नवाज शरीफ साहब का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं एक वजाहत कर दूं, अभी एक मेरे फाजिल दोस्त ने एक बयान दिया जहाँ पे कहा कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान थे उन्होंने जब धरना था तो उसके जब इस्तीफे दिए थे तो तनख्वाहें वसूल की, अलाउंसेस वसूल किए, तो इनके रिकॉर्ड के लिए कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी मेंबर्स ने न वो वसूल किए थे बल्कि वो वापस कर दिए गए थे, अलाउंसेस भी वापस कर दिए गए और तनख्वाहें भी वापस कर दी। सही। दूसरी बात ये है कि जैसा कि आज पूरे मुल्क के अंदर मियां साहब ने एक नारा लगाया और उसमें नारे में ये था कि वोट को इज्जत दो। देखिए, वोट को इज्जत बिल्कुल चाहिए, लेकिन कैसे? रूल ऑफ लॉ। अदालतें अगर आपके हक में फैसले करती हैं, यानी कि आपको मैरिट के ऊपर एक फैसला आता है तो आप कहते हैं जी वाह वाह हमें इंसाफ मिल गया, और जब मैरिट के ऊपर एक फैसला आता है जो आपको फेवर नहीं मिलती या आपको एनआरओ नहीं मिलता तो आप मिलायन करना शुरू कर देते हैं इदारों को, और उसका एक नारा होता है कि जी वोट को इज्जत दो। वोट को इज्जत बिल्कुल जी, लोगों ने वोट दिए हैं, वोट देने का मकसद उनका बुनियादी एक है कि आपने इदारों को मजबूत करना है, रूल ऑफ लॉ को लेके आना है। रूल ऑफ लॉ ये समझते हैं कि हम रूल ऑफ लॉ वो है जो हमारी फेवर हो और फेवरेटिज्म हो, नेपोटिज्म हो, करप्शन हो, और ये जो है इदारों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करें तो जी वोट को इज्जत मिलती है। अगर इदारे इनको फेवर ना दें, ये फेवर मांगते हैं, ये इंसाफ नहीं मांगते। काश कि ये इंसाफ मांगते तो वोट को, ये जो वोट को इज्जत देना चाह रहे हैं, इनका मकासद कुछ और है। और दूसरा, आपने देखा होगा, अली मेरा भाई है लेकिन माजरत के साथ उनका जो बयानिया है वो आपने देखा होगा कि जितने भी इंडियन चैनल थे उन्होंने क्यों उसको प्रमोट किया, उसकी क्या बुनियादी वजूहत थी कि इंडियन चैनल या इंडियन मीडिया ने जब वो इदारों पे अटैक कर रहे थे तो वो क्या वजूहत थी कि इंडियन चैनल ने पाकिस्तान मुखालिफ बातें जो थी, मैं समझा इदारों के खिलाफ बातें थी, वो क्यों इतनी हाईलाइट की पूरी दुनिया में? सही। तो मकसद एक ही था कि इदारों को ब्लैकमेल किया जाए। देखिए, आज मैंने जो पहले बात की कि एनआरओ कोई भी इदारा आप देने पे तैयार नहीं है। अगर आपने इस मुल्क के कानून को एनआरओ कहाँ से आया? अदालतें आजाद हैं, अदालतें ही फैसला करेंगी अगर किसी का कोई बेगुनाह है। यही मैं कहना चाह रहा हूँ जमीर भाई कि पाकिस्तान वापस आए। आप 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे आप बाहर गए थे, क्यों कि अदालत ने जब कहा, देखिए आप पूरी मीडिया में एक शोर होगा हुआ जी कि मियां साहब बिल्कुल आखिरी वक्त आ चुके हैं, अल्लाह माफ करे, उन्हें लंबी जिंदगी दे। हमारी हम कभी नहीं चाहेंगे, हम सियासी मुखालिफ अपनी जगह हो सकते हैं, नजरिया हमारा मुखालिफ हो सकते हैं, लेकिन हम कभी जातियात पे नहीं आते। हमने हालांकि ये जो देखें उन्होंने बिल्कुल की थी, देखिए कानूनी जमीर भाई बात मुकम्मल हो। सर मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, माजरत से मैं ब्रेक का भी मौकफ पूरा ले लूंगा और मेरे पास वक्त बहुत कम होगा ब्रेक के बाद आने के बाद भी, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप इख्तिसार से अपनी बात मुकम्मल करें। नाज़रीन, वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। अमजद न्याजी साहब, आप बात मुकम्मल करें। और दूसरा ये कि अली परवेज कहते हैं कि जी कतई तौर पर ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं है, लेकिन मियां साहब ने तो आज फिर कहा कि अदालतों पर दबाव डालकर फैसले लिए जाते हैं। ये आप दबाव डालते हैं, कोई इदारे डालते हैं, कौन डालते हैं? देखिए, पहली बात तो है कि अखलाकी, कानूनी और वकार, पाकिस्तान के वकार की बात है कि ये पाकिस्तान वापस आ जाए, क्योंकि ये इंस्टीट्यूशन ने उन्हें, हालांकि ये सजा याफ्ता शख्स हैं
اور ایک سزا یافتہ کو جو ریلیف دیا گیا وہ ان کی میڈیکل گراؤنڈ پہ دیا گیا، لیکن انہوں نے میڈیکل گراؤنڈ میں جب وہاں سے جہاز سے چڑھے اور اترے تو سیاست شروع کر دی۔ اگر سیاست کرنی ہے تو پاکستان واپس آئے، جیل جائیں اور سیاست کریں۔ صحیح، ٹھیک ہے، پیچھے ان کے جو بھی ہے سیاست کریں۔ سیاست کو ہر بندے کو حق ہے سیاست کرنے کا، سیاست کا اور سیاست کسی نے منع نہیں کیا۔ دوسرا بات یہ میں نے پہلے، اور دوسرا میں آپ کے سوال کا جواب دیکھیں، وہ اداروں کو بلیک میل جو کرنا چاہتے ہیں، اداروں کے اوپر پریشر اپنا ڈالنا چاہتے ہیں، اپنا پولیٹیکل پریشر ڈالنا چاہتے ہیں، یا ان کے مقاصد کچھ وہ ہیں جو آپ کے اینٹی اسٹیٹ جو لوگ زبان بولتے ہیں، وہ زبان جو ہے وہ کسی طریقہ کے ان کو شاید تقویت ملتی ہے، یہ اداروں کے لیے جو ہے وہ کوئی، میں سمجھتا ہوں ان کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے، بلکہ ان کو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان اور پاکستانی قوم نے انہیں عزت دی، 3 مرتبہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے، اور وہ سمجھتے ہیں سینٹٹی کو، بالکل وہ سمجھتے ہیں سیکیورٹی کو، بالکل، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس وقت ریجن میں کس سطح پہ اپنی بقا کی بالکل وہی رائٹ۔ آج میاں نواز شریف صاحب نے فیٹف کے حوالے سے بھی بات کی، یقیناً صحیح آپ نے کہا کہ پاکستان واپس آئیں۔ علی پرویز آپ کی طرف آتا ہوں۔ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ اپنے ملک میں غلام بن کر نہیں رہ سکتا، پاکستانی بن کر رہوں گا چاہے ملک سے باہر رہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ شاید اس کا یہ مطلب ہے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ میں غلام بن کر نہیں رہوں گا، ان چیزوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ 2 ٹوک فیصلہ کیا ہے کہ ذلت کی زندگی ہم نہیں جی سکتے، عزت کی زندگی گزاریں گے۔ آپ نے سن لی امجد صاحب کی گفتگو، وہ کہہ رہے ہیں کہ آنر اور ڈگنیٹی اس میں ہے کہ پاکستان واپس آ کر ان تمام چیزوں کا فیصلہ کریں اور لیڈ کریں بے شک پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو۔ اس پر کیا کہیں گے آپ؟ ضمیر بھائی، میری آپ سے گزارش یہ ہوگی کہ میرے بڑے بھائی سے یہ بھی پوچھ کے بتا دیں کیا وہ اپنی مرضی کے ساتھ گئے تھے؟ کیا ہم اتنے کمزور ہے ہماری یادداشت کہ ہم بھول گئے کہ نیب کسٹڈی کے اندر ایک آدمی تھا، اس کو رات کے آخری پہر کے اندر سروسز ہاسپٹل لے کے آیا گیا اور اس کا پلیٹلیٹ کاؤنٹ 2000 تھا۔ اس وقت حکومت کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ طاہر شمسی صاحب کو جو ڈاکٹر ہیں NIH کے، ان کو کراچی سے لاہور بلایا گیا، ان کو ایگزامن کرایا گیا، اور جب انہوں نے کہا کہ جی اس آدمی کا 5% چانس آف سروائیول ہے، تو عمران خان صاحب نے اپنی ذاتی معالج جو آج ماشاءاللہ اس ملک کے ایڈوائزر ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب، ان سے ایک رپورٹ کی تصدیق کرائی اور اس کے بعد اپنی جان چھڑانے کے لیے ان کو باہر بھیجا۔ کیا ہم بھول گئے کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ میں باہر نہیں جانا چاہتا؟ وہ گئے بھی اپنی مرضی سے نہیں ہیں اور واپس بھی اسی وقت آ سکتے ہیں جب ان کے ڈاکٹر ان کو گرین چٹ دے دیں گے کہ وہ ٹریول کر سکتے ہیں۔ اور جہاں تک ان کا یہ خدشہ کہ جی ہم وہاں پہ 11 اگست کو جب جلسہ کریں گے یا PDM کے تھرو ہم کوئی غیر آئینی کام کریں گے، تو ان کو کہیں بالکل تسلی رکھیں، ہم کوئی لشکر کشی نہیں کرنے آ رہے۔ میرے بھائی نے کہا کہ بالکل ہم وہ روایات جو PTI نے یہاں پہ سیٹ کی ہیں نا، کپڑے سکانے کی سپریم کورٹ کی دیوار کے اوپر، PTV کے اوپر دھاوا بولنا، ہنڈی کی ترغیب کرنا، سول نافرمانی چلانا، اس قسم کا کوئی کام نہیں کریں گے ہم۔ PTI والے غریب لوگ تھے نا، PTI والے غریب لوگ تھے، آپ لوگ 5 اسٹار ہوٹلز میں جا کے ٹھہر جائیں گے نا، وہاں پہ جا کے کپڑے دھلوا لیں گے وہاں سے۔ چلیں میری نہیں ماشاءاللہ آپ کو یاد ہے جو عمران خان صاحب نے ہمیں دھرنے کا نیا کانسیپٹ دیا تھا کہ آپ نے شام کو دھرنے کے سٹیج کے اوپر آ کے کھڑا ہو جانا ہے، 2 گھنٹے وہاں پہ آئیں بائیں شائیں کرنی ہے اور رات کو گھر جا کے سو جانا ہے۔ آپ کیا بتا دیں، یقین مانیں ہم اس قسم کی نہ تربیت رکھتے ہیں نہ اس قسم کا کام کرتے ہیں۔ علی پلیز میرے پاس وقت بہت ہی مختصر ہے، مجھے صرف اتنا بتا دیں جو آج آنریبل ججز کے ریمارکس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، مطلب ان سے آپ کو نہیں تکلیف ہوتی کہ یہ اب کیا مطلب یہاں تو پھر میاں نواز شریف صاحب بالکل سیکلوڈ ہو کے رہتے نہ، مطلب اس پولیٹیکلی مطلب اس طرح ایکٹیو ہوتے، تو یہ کمنٹس بھی نہ آتے اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے؟ ضمیر بھائی 2 باتیں، ایک تو یہ یاد رکھیے گا میاں نواز شریف وہ لیڈر ہے جس نے اپنی جان جوکھوں پہ ڈال کے اس عدلیہ کو آزاد کروایا تھا۔ اس وقت کئی ایسے لیڈر تھے تو جو گھڑ کی دیوار سیڑھی لگا کے پھلانگتے ہوئے پکڑے گئے تھے، تو یہ ان کی خدمات ہیں اس عدلیہ کے لیے۔ یقیناً جو آج آبزرویشنز آئی ہیں مجھے اس کے اوپر ذاتی طور کے اوپر دکھ ہوا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ عدالتوں کے اندر یہ ساری رپورٹس، یہ سارے معاملات پریزنٹ ہو چکے ہوئے ہیں، اور عدالتوں کی رضامندی کے ساتھ ایک بندہ علاج کرانے
لانے کے لیے گیا ہے. اب وہ نومبر کے اینڈ کے اندر جاتے ہیں, دسمبر کے اندر ان کی جو طبیعت ہے اس کو سٹیبلائز کیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں نا کہ اسٹیرائڈز دے کے ان کو ٹریول کروایا گیا تھا, سٹیبلائز ہوتے ہیں تو اینڈ دسمبر کے اندر کورونا کے پہلے کیسز وہاں پہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتے ہیں, اور آج تک الیکٹیو سرجریز وہاں پہ بند ہیں. جب ان کی کوموربیڈیٹیز وغیرہ جب ان کو اجازت دیں گی کہ ان کے پروسیجر ہو سکیں, وہ یقیناً آئیں گے. ان کے اندر وہ پہلے جب کوئی مجبوری نہیں تھی اپنی بیوی کو بسترے مر کے چھوڑ کے آگے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. بہت بہت شکریہ امجد نیازی صاحب, علی پرویز ملک, حیدر زمان قریشی صاحب. ناظرین اب تک کے لیے اتنا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.